अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं मोहसिन साहब, आप ठीक ठाक? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक। कोमल शेख और हमारे साथ हैं। जहारा आप कैसी हैं? जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ कोमल साहिबा, आप कैसी हैं? मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा, मेरे पास काफी सारे सवाल हैं, अगर आपके पास टाइम हो तो। सबसे पहला बिल्कुल ऐसा लगा है कि कोमल इस प्रोग्राम की होस्ट हैं और उनके पास बहुत सारे लोगों ने सवाल नोट करवाए हैं। जी। नहीं नहीं, बहुत सारे सवाल मेरे अपने हैं। नहीं नहीं एक्चुअली मुझे आप मुझे साइकोलॉजी का ना बहुत शौक है। कोमल मुझे इजाज़त दीजिए कि मैं आपके तारुफ में ये बता सकूं कि आप खुद रेडियो प्रोग्राम्स को होस्ट भी करती रही हैं। जी, जी बिल्कुल, आप बता सकते इसीलिए हैं। मैंने बता दिया ना। जी थैंक यू सो मच मोहसिन साहब। अच्छा, मुझे सवाल ये कि एक तो आप सबसे पहले अपने सारे प्रोग्राम्स में ये बात जरूर बताया करें लोगों को कि साइकोलॉजिस्ट के पास कब और क्यों जाना चाहिए। राइट मैडम, क्योंकि बताया हमारे करेंगे। क्योंकि यहाँ पे लोगों के पास कॉन्सेप्ट ये है कि जब कोई साइकोलॉजिस्ट के पास जाता है तो इसका मतलब यही है कि या तो वो दिमागी मरीज है या उसको कोई मसला है। तो वो एक बहुत ज्यादा बुरा कॉन्सेप्ट आता है। जबकि मैं आपको खुद बता सकती हूँ कि अगर साइकोलॉजिस्ट के पास आप जा रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपके पास वाज़ेह तौर पे कोई मसला है। अगर आपका कोई दिल टूट जाता है तो आप उसकी मरहम पट्टी खुद करते हैं, जबकि आपकी टांग बाजू टूटता है तो आप फौरन डॉक्टर के पास पहुंच जाते हो। दिल को आप इस काबिल नहीं समझते कि आप उसको डॉक्टर के पास लेके जा सके, जबकि आपको इतना पता है कि अगर हम टांग की हड्डी टूट गई है तो डॉक्टर के पास फौरन पहुंचेंगे, क्योंकि हमें फौरन मरहम पट्टी चाहिए वरना हड्डी गलत जुड़ जाएगी। जबकि दिल लेके हम उन लोगों के पास जाते हैं जो बिल्कुल भी प्रोफेशनल जगह पे जोड़ देते हैं, और उसके बाद आप समझते हैं जी दिल ठीक हो गया, और उसके आपके साइकोलॉजिकल इफेक्ट अलग आते हैं। और जबकि आपका दिल जो है वो अगर गलत जुड़ जाए तो आपकी बाकी बॉडी पे आपके हार्मोन्स जो हैप्पी हार्मोन्स है वो नहीं प्रोड्यूस होंगे, और उसके बाद आपकी बॉडी के फंक्शन जो है वो ऑलरेडी डिस्टर्ब हो चुके होंगे कुछ अरसे के बाद। मेरे ख्याल में कि साइकोलॉजिस्ट के पास जाना उतना ही जरूरी है जितना कि आपके हाथ पांव टांग या कोई और हड्डी टूट जाए। तो आपको बताइए। ये जो है ना मैं कॉन्सेप्ट देना जरूरी है। कॉन्सेप्ट देना जरूरी जी है। जी। कोमल आप इजाजत दें तो जहां को जवाब दे ठहराएं इस मामले में। जी नहीं जवाब दे तो जी आप दे दिए सकते हैं, मोहसिन साहब। क्योंकि आपको अपने प्रोग्राम में ये बात शामिल करनी चाहिए कि आपके बड़े अफसोस की साइकोलॉजिस्ट बात। जो के सामने बैठी हैं जी तो आपको ये बात जरूर कहनी चाहिए थी। मैं और इनको ये इनको बात जी जी कोमल मैं इनसे पूछ लूँ ना कि जहारा वैसे ये बात बिल्कुल सही कह रही है। साइकोलॉजिस्ट के पास क्यों जाना ज़रूरी है ना? जी यानी ये देखें कि ये एक मैं आपको बताऊं, वैसे मैंने इत्तेफाक से कोमल शेख कल ही इस जी बारे में जी ना मैं सोच रहा था, लेकिन हम चूँकि इसमें काफ़ी वैरायटी होती है प्रोग्राम की मौज़ूआत में, तो वो बात में कहने का मौका शायद यही था आपसे बात करने के दौरान कि बहुत सारे लोग घर पे इन मामलात को इस तरह से डील करते रहते हैं और एक दूसरे के साथ वो मामलात को, चीज़ों को फिक्स करने की कोशिश करते रहते हैं। और जब घर का जी कोई एक फ़र्द जिसको वो बात समझाना चाहते हैं, जिसको कोई प्रॉब्लम होता है और वो नहीं समझ रहा होता, नहीं सुन रहा होता, तो वो सोचते हैं कि चूंकि हम नहीं सुना पा रहे, हमारी बात ही नहीं समझ रहा, तो फिर कोई और क्या इससे समझाएगा, कोई और क्या इससे सुनाएगा। जी तो बिल्कुल ऐसा भी है। जबकि बल्कि जी जी ऐसा भी होता है सम टाइम कि वो नए लोगों को ऐड कर लेते हैं, फिर वो मल्टीपल लोगों के हाथों बकरा बनता रहता है, लेकिन वो सुनता फिर भी नहीं है, क्योंकि उसको समझ लोगों की बात आ नहीं सकती है। कोई प्रोफेशनल होना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि जब आपके इमोशंस हिट होते हैं ना, तो आप जिन लोगों को जानते हैं या जो आपके करीबी लोग होते हैं उनकी बात अक्सर समझ नहीं आती। ऐसा लगता है कि वो हमारे पे तरस खा रहे हैं, तो वो चीज जो है ना वो उस तरह से समझ नहीं आती। कोई बाहर का बंदा आपको अच्छे तरीके से समझाया, वो भी प्रोफेशनल हो जो आपको जानता ना हो, तो तब इंसान जो है वो अपनी मरहम पट्टी जो है वो अच्छे तरीके से करवा सकता है, खास तौर पे दिल की। बिल्कुल सही। और एक बात तो ये थी, और दूसरा जो अहम तरीन सवाल है कि घर की जो माहौल, जो झगड़ों वाला माहौल होता है या फैमिली प्रेशर होता है, उसकी वजह से जो ज़हनी दबाव आ जाता है, तो उसकी साइकोथेरेपी किस तरह से की जाए। और इसके साथ ही साथ बच्चों के हवाले से जो हर घर का मसला बन चुका है कि बच्चों में मोबाइल फोन और इंटरनेट बच्चों को पकड़ा दिया जाता है, और बच्चे भी वो जो 7-8 साल से छोटे हैं या 10 साल तक के भी बच्चे हैं, वो इतना मोबाइल फोन यूज करते हैं कि वो मोबाइल के बगैर खाना नहीं खा सकते। मेन इशू ये है कि मैंने अपने घर में अपने इर्द गिर्द बहुत सारे बच्चे देखे हैं
کھانے کا نوالا ان کا اندر نہیں اترتا. جیسے موبائل آئے گا تو گلے سے نوالا اتاریں گے. میرا ریسنٹلی میرے بھتیجے کے ساتھ مجھے لاسٹ ویک گزارنے کا اتفاق ہوا، جس کے نتیجے میں نے یہ محسوس کیا کہ موبائل فون ہاتھ سے لیں تو وہ ایک دم سے پاگل ہو جائے گا. موبائل سامنے رکھیں گے تو ہی کھانا کھائے گا. حتیٰ کہ اسنیکنگ کے لیے بھی موبائل ضروری ہے. سامنے کارٹون یا کوئی چیز لگی ہوگی تو ہی گلے سے کچھ اترے گا. اس چیز کا نہیں، ڈورے مون نہیں، وہ تو آج کل کچھ اور ہی چیزیں دیکھ رہا ہے، مطلب ہارر چیزیں اور یہ وہ. لیکن بات یہ ہے کہ یہ موبائل سے جان کیسے چھڑائی جائے. موبائل سے جان چھڑانے کے طریقے ہم جہاں سے جانتے ہیں، جو کہ شو کے اس آخری حصے میں آپ کے ان سوالات پر روشنی ڈالیں گی. اور کومل شیخ، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے اتنی تیاری کے ساتھ بات کی ہے اور اتنی دلچسپی کے ساتھ آپ نے بات کی، اور آپ اتنا ہمارے شوز کو دیکھتی پسند کرتی ہیں، اس کے لیے آپ کا بے حد شکریہ. آپ بہت زبردست اپنا فیڈ بیک بھی دیتی رہتی ہیں. تو اپنے کامنٹس کے ساتھ بھی آپ ہماری پوسٹس پہ اگر ایک زحمت کیا کریں کہ جس موضوع پر بات ہو رہی ہے اس پہ اگر آپ ایک اچھا سا، جتنا اچھا آپ بولتی ہیں، تو آپ وہی بات لکھ دیں، تو اس سے نا لوگوں کو مدد یہ ملتی ہے، سوچنے کی ڈائریکشن ملتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں تو میں نے کمنٹ کیا تھا، پہلے والا سوال جو ہے وہ سائیکولوجسٹ کے حوالے سے، وہ میں نے کوسچن بھی آپ کو کیا تھا. میرا خیال تھا آپ میرے انٹر ہونے سے پہلے آپ اس کو ڈسکس کر لیں گے، لیکن آپ نے وہ سوال ڈسکس نہیں کیا. مس جہارا اس کے لیے معذرت چاہتی ہیں. I'm really sorry. میں بہت معذرت چاہتی ہوں آپ سے. محسن صاحب کو جو مزے آ رہے ہیں نا آج کل. جی، جہاں کہہ رہی ہے کہ یہ کنزیکٹیو تیسری معذرت ہے. پہلی میں روشنی ایکچولی بات پتہ ہے کیا ہے، بات یہ ہے کہ یہ سوال کرنے کا مطلب صرف یہ ہے کہ لوگوں کو اویئرنیس ملے اس چیز کی. اور آپ چونکہ سائیکالوجی کی فیلڈ سے ہیں تو آپ کے لیے تو یہ بہت ہی زیادہ ضروری ہے. اس سے آپ کے کسٹمرز میں بھی ویسے اضافہ ہوگا بھائی دی کے. اچھا، ہمارے ریونیو کی بھی پوری فکر رکھتی ہیں کومل سے. یہ بات مجھے بہت اچھی لگی ہے مس کومل کی. صحت کے حوالے سے بھی امپورٹنٹ ہے. میں ایز اے پبلک بھی لوگوں کی، یعنی کہ کہہ لیں ان کی ہیلپ کرنا چاہ رہی ہوں، یا ان کو تھوڑی فیور دینا چاہ رہی ہوں کہ وہ بھی اس طرح اپنے آپ کو فٹ رکھیں. صرف آپ کے لیے فزیشین یا MBBS ڈاکٹر ہی ضروری نہیں ہوتا، سم ٹائم آپ کے لیے سائیکالوجسٹ بھی بہت ضروری ہوتا ہے. اور اس میں بالکل بھی وہ ہیزیٹیشن فیل نہیں کرنی چاہیے. اب تو کافی جو ہے نا ایڈوانسمنٹ آ گئی ہے، دنیا میں کافی ترقی ہو گئی. لوگ اس چیز کو نیسسری رکھتے ہیں اپنی لائف میں کہ کچھ ایموشنلی یا مینٹلی کہیں ڈسٹربنس آ رہی ہے تو اپنے آپ کو کلیئر کر لیں. کوچ کانسیپٹ ہے کوچ کا، کافی کوچ تھراپسٹ. سائیکالوجسٹ میں نے ایز اے سبجیکٹ نہیں پڑھی ہے، لیکن میں سائیکالوجسٹ کو سن کے اور سوشل میڈیا سے ان کی پوسٹ اور ان کی ویڈیوز دیکھ کے میں نے کافی کچھ سیکھا ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ مطلب یہ ایک ایسی فیلڈ ہے کہ انسان کو سیکھنا چاہیے اور ہیلپ لینی چاہیے. بہت شکریہ آپ کا کومل، آپ نے بڑی ڈیٹیل میں بات کی. اور انشاءاللہ میں چاہوں گا کہ آپ کے کامنٹس کی روشنی میں، آپ کی بات کی روشنی میں ہم ایسی بات کریں کہ جس سے باقی لوگوں کو بھی ضرور فائدہ ہو. بلکہ اس میں آپ بھی اپنا انپٹ ضرور پھر دیجیے گا لکھ کر یا جیسے بھی. تو انشاءاللہ دوبارہ بھی بات ہوگی. بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.